16 दिसंबर पाकिस्तानी तारीख का स्याह तरीन दिन है, क्योंकि इसी दिन पाकिस्तान के दो टुकड़े हुए और नया मुल्क बांग्लादेश वजूद में आया। और इसी दिन 16 दिसंबर 2014 को आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर पर दहशतगर्दों का हमला हुआ और करीबन 100 से ज्यादा बच्चे शहीद हुए। पाकिस्तान इस दिन को नहीं भूल सकता और इस दिन के लगे हुए जख्म शायद हमेशा ही ताज़ा रहेंगे। मगर दोस्तों, ये सानहे, ये ट्रेजेडीज कोई रातों रात नहीं हुई। इसके पीछे हमारे कई सालों के गलत फैसले थे, लालच और हवस था, कभी तआस्सुब था और कभी खुदगर्जी। इंडिया इसी दिन विजय दिवस मनाता है। विजय दिवस का मतलब है जीत का दिन, क्योंकि दोस्तों इसी दिन पाकिस्तान के खिलाफ इंडिया ने जीत रकम की थी और पाकिस्तान के जनरल अमीर अहमद खान नियाजी ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर साइन किया था। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद ये दुनिया का सबसे बड़ा सरेंडर था और इसके नतीजे में पाकिस्तान के 93,000 सोल्जर्स प्रिजनर्स ऑफ वॉर बन गए। I will not take back a document of surrender from the Security Council. I will not be a party to a legalization of aggression. तो ऐसे कौन से गलत फैसले थे जिसकी वजह से बांग्लादेश पाकिस्तान से अलहदा हो गया और पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट क्यों नाकाम हुई पाकिस्तान को बचाने में? दोस्तों, वैसे तो ऐसा वक्त हर कौम पर तकरीबन आता ही रहता है। मिसाल के तौर पर 1961 में यूएसए पर यही हाल था और पूरे मुल्क में सिविल वॉर थी, मगर इसके बावजूद अमेरिका ने अपने आप को टूटने से बचा लिया। इसी तरह 1980s में इंडिया में भी यही हालात थे। जर्नैल सिंह भिंडरावाले और उसके तमाम साथी खालिस्तान के लिए जंग लड़ रहे थे और जिसके बाद आर्मी ने बहुत बड़ा ऑपरेशन किया और बहरहाल उन फ्रीडम फाइटर्स को कुचल दिया गया। तो आखिर पाकिस्तान ऐसा क्यों नहीं कर पाया? आइए जानते हैं इस वीडियो में और डिटेल में इवेंट बाय इवेंट देखते हैं। और अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। दोस्तों, जब 1947 में पार्टीशन हो रहा था तो उस वक्त बंगाल लेजिस्लेटिव असेंबली के चीफ मिनिस्टर थे हुसैन शहीद सोहरवर्दी और अपोजिशन लीडर थे करण शंकर राव। इन दोनों ने एक यूनाइटेड और इंडिपेंडेंट बंगाल का प्रपोजल दिया था और कमाल की बात यह है कि इस प्रपोजल पर लियाकत अली खान, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, महात्मा गांधी, शरद चंद्र बोस जैसे लोग राजी हो गए, मगर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसे मना कर दिया। दोस्तों, पंडित नेहरू जी के मना करने के पीछे भी एक वजह थी। उनका मानना था कि एक यूनाइटेड इंडिपेंडेंट बंगाल में जो मुस्लिम्स होंगे वो मेजॉरिटी में होंगे और जो हिंदूज होंगे वो माइनॉरिटी में होंगे, और इस तरह से एक ऐसा मुल्क जहां मुस्लिम मेजॉरिटी में हो तो जाहिर है वहां हिंदूज अब माइनॉरिटी की तौर पर सरवाइव नहीं कर सकते। हालांकि ऐसा कहकर उन्होंने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के दो कौमी नज़रिए को ताकत ही बख्शी और सही साबित किया, क्योंकि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का भी यही मानना था कि एक हिंदू मेजॉरिटी मुल्क में मुसलमान सरवाइव नहीं कर सकते। इसके अलावा नेहरू जी का यह भी मानना था कि अगर बंगाल आज़ाद हो गया तो दूसरी रियासतें और ख़ास तौर पर प्रिंसली स्टेट्स जो हैं वो भी आज़ादी की डिमांड करेंगी और भारत बिखर कर रह जाएगा। जब पार्टीशन हुआ तो पाकिस्तान दो विंग्स पर मुश्तमिल था, ईस्ट पाकिस्तान यानी ईस्ट बंगाल और वेस्ट पाकिस्तान यानी जो आज का पाकिस्तान है। मगर दोस्तों, मसला ये था कि इन दोनों विंग्स के दरमियान कोई ज़मीनी राब्ता नहीं था, बल्कि ना सिर्फ ज़मीनी राब्ता नहीं था बल्कि 1500 किलोमीटर का फासला था। अगर लैंग्वेज की बात करें तो ईस्ट पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग बंगाली बोलते थे और एक बहुत छोटी माइनॉरिटी यानी कि जो बिहारी थे वो उर्दू बोलते थे। इसके अलावा जो वेस्ट पाकिस्तान था उसमें पंजाब में ज़्यादातर पंजाबी बोली जाती थी, सिंध में सिंधी, बलूचिस्तान में बलोची और केपीके में पश्तो वगैरह। इसके अलावा सिंध के कुछ इलाके यानी कराची में तकरीबन कुछ लोग 10% जो कि आज का 10% है जो मुहाजिर थे वो उर्दू बोलते थे। मगर इस सब के बावजूद कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 1947 में ही उर्दू को पाकिस्तान की नेशनल लैंग्वेज डिक्लेयर कर दिया। बंगालियों ने इसकी मुखालफत की और उर्दू के साथ साथ बंगाली को भी नेशनल लैंग्वेज का दर्जा देने की डिमांड की।
دوستو بہت سارا تماشا ہوا، بہت سارے پروٹیسٹ ہوئے، بہت ساری جد و جہد ہوئی اور بالآخر 7 مئی 1954 کو بنگالی کو بھی نیشنل لینگویج کے طور پر اردو کے برابر کا درجہ دیا گیا۔ دوستو پاکستان میں 1947 سے 1958 تک بہت ہی کمپلیکس حالات رہے۔ اس پیچیدگیوں کو میں ایک الگ ویڈیو میں ایکسپلین کر چکا ہوں، اگر آپ دیکھنا چاہیں تو جا کر دیکھ سکتے ہیں، لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا۔ تو بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ 1947 سے 1958 تک پاکستان سیاسی طور پر عدم استحکام کا شکار رہا، مگر جب 1958 میں جنرل ایوب نے مارشل لا لگایا تو اس کے بعد ویسٹ پاکستان میں تو امن ہو گیا، مگر ایسٹ پاکستان میں مارشل لا بالکل ایک فیلئر تھا، اور اس بات کا اعتراف جنرل کمانڈنگ آفیسر میجر جنرل امراؤ خان نے کیا۔ دوستو 8 جون 1962 کو جنرل ایوب نے مارشل لا ہٹایا اور ملک میں دوسرا کانسٹیٹیوشن لاگو کیا، مگر یہ کانسٹیٹیوشن پارلیمانی نہیں بلکہ پریزیڈنشل سسٹم پر مشتمل تھا۔ اس آئین کے خلاف پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر حسین شہید سہروردی نے پروٹیسٹ شروع کیے، اور چونکہ حسین شہید سہروردی ایک پاپولر لیڈر تھے، اسی لیے نہ صرف لوگ ان کے ساتھ اکٹھے ہوئے بلکہ طلبہ نے بھی پورا کردار ادا کیا۔ اب اس سے بہت زیادہ پریشر جنریٹ ہوا اور لگ رہا تھا کہ اب جنرل ایوب کو سٹیپ ڈاؤن کرنا پڑے گا، مگر دوستو اسی دوران بدقسمتی سے 1963 میں حسین شہید سہروردی کی موت ہو گئی۔ اب چونکہ صدارتی انتخابات ہونے تھے، اسی لیے اپوزیشن میں، جن میں شیخ مجیب الرحمان بھی شامل تھے، اپنے ایک کمبائنڈ اپوزیشن پارٹیز کے ایک کینڈیڈیٹ کے طور پر محترمہ فاطمہ جناح کو صدارتی امیدوار کے طور پر منتخب کیا، مگر انہیں غدار قرار دے دیا گیا اور اس کے بعد جنرل ایوب بھاری اکثریت سے صدر منتخب ہوئے۔ یہاں یہ بات بڑی انریلسٹک لگتی ہے کیونکہ پاکستان کے جو فاؤنڈر تھے قائد اعظم محمد علی جناح، ان کی سسٹر تھیں فاطمہ جناح، اور پاکستان بنانے کے لیے ان کی جو جدوجہد تھی وہ شاید کسی اور کی طرف سے نہیں تھی، اور انہی کو غدار قرار دے دیا گیا اور جنرل ایوب پاکستان کے پیٹریاٹک لیڈر ٹھہرے۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان میں کس طرح کے انتخابات ہوتے رہتے ہیں۔ پانچ دسمبر 1964 کو انڈین پرائم منسٹر لال بہادر شاستری نے آرٹیکل 370 کو ایبروگیٹ کیا اور کشمیر کا اسپیشل سٹیٹس ختم کر دیا۔ کشمیر کو یہ اسپیشل سٹیٹس یونائٹڈ نیشنز سیکورٹی کونسل کے ریزولوشنز کے اکارڈنگ دیا گیا تھا، اور دوستو اس کے ری ایکشن میں پاکستان کے صدر جنرل ایوب نے کشمیر میں انفلٹریٹرز کو بھیجنا شروع کر دیا۔ اب دوستو اس موقع پر پاکستان کے دونوں ونگز یعنی ایسٹ پاکستان اور ویسٹ پاکستان کے لیڈرز ایک ہی پیج پر آ گئے اور باقی تمام تحریکیں خاموش ہو گئیں۔ یہ جنگ 6 سپتمبر 1965 سے 23 ستمبر 1965 تک جاری رہی، اور اس کے بعد پھر 1966 میں تاشکنڈ ڈکلیریشن ہوا اور پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ بندی ہوئی۔ تاشکنڈ ازبکستان کا کیپٹل ہے جو اس وقت USSR کا حصہ تھا۔ اس ڈکلیریشن کے دوران پاکستان کے جو فارن منسٹر تھے وہ تھے ذوالفقار علی بھٹو، اور اس ڈکلیریشن کے بعد انہیں بہت زیادہ پاپولیرٹی ملی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے 30 نومبر 1967 کو پاکستان پیپلز پارٹی کی بنیاد رکھی۔ دوستو یہ کہا جاتا ہے کہ شیخ مجیب الرحمان اس تاشکنڈ ڈکلیریشن سے خوش نہیں تھے اور اسی لیے انہوں نے پھر علیحدگی پسند تحریک چلائی، مگر دوستو یہ بات پوری سچ نہیں ہے، کیونکہ ایسٹ پاکستان اپنے رائٹس کے لیے پہلے سے سٹرگل کر رہا تھا، اور لاہور میں 1966 میں ایک میٹنگ کے دوران اپوزیشن لیڈر شیخ مجیب الرحمان نے اپنے 6 نکات پیش کیے تھے، جس سے بہت زیادہ تناؤ آیا، اور اس جلدی پر تیل کا کام کیا اگرتھلا کانسپیریسی کیس نے۔ دوستو اگرتھلا کانسپیریسی کیس ایک سیڈیشن کیس تھا جو شیخ مجیب الرحمان اور ان کے مزید 34 ساتھیوں کے خلاف چلایا گیا۔ اس کیس کو اگرتھلا شروجونترو معاملہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس میں یہ الزام لگایا گیا تھا کہ ان 35 لوگوں نے پاکستان کے خلاف سازش کی ہے اور بھارت سے مدد مانگی ہے پاکستان کو توڑنے کے لیے۔ ان لوگوں میں شامل تھے شیخ مجیب الرحمان جو کہ عوامی لیگ کے لیڈر تھے، اور اس کے علاوہ احمد فضل الرحمان جو کہ ایک CSP تھے، کمانڈر معظم حسین، فلائٹ سارجنٹ محافظ اللہ، اور اس کے علاوہ سارجنٹ ظہور الحق اور باقی لوگ۔ اس سازش کو بے نقاب کیا لیفٹیننٹ کرنل شمس العالم نے، جو کہ اس وقت پاکستان کے ISI کے ہیڈ تھے۔
دوستو اس معاملے میں مزید 1500 بنگالیوں کو اریسٹ کیا گیا اور چونکہ اس میں بہت سارے آرمی کے لوگ شامل تھے اسی لیے اس کو کورٹ مارشل کی طرف لے جایا گیا، مگر بہرحال اس کا بعد میں سول ٹرائل ہوا اور ٹربیونل بیٹھا۔ یہ ٹربیونل 3 ججز پر مشتمل تھا، جسٹس ایس اے رحمان جو کہ ایک نان بنگالی تھے، جبکہ جسٹس ایم آر خان اور جسٹس مقسوم الحکیم بنگالی تھے۔ دوستو 15 فروری 1969 کو ایک پاکستانی حوالدار نے سارجنٹ ظہور الحق کو گولی مار کر قتل کر دیا اور اس سے دنگے فساد پورے ملک میں شروع ہوئے اور ایک سول وار کی سی کیفیت ہو گئی۔ ان حالات کے پیش نظر گورنمنٹ نے اس کیس سے ویڈرا کیا اور اس کیس میں اکیوزڈ شیخ مجیب الرحمان سمیت تمام لوگوں کو رہا کر دیا، اور دوستو اس کے بعد ہی شیخ مجیب الرحمان کو بنگا بدھو کا ٹائٹل ملا۔ اب پھر سے ملک میں جنرل ایوب کے خلاف مظاہرے ہونے شروع ہوئے اور ان کے استعفے کی ڈیمانڈ کی گئی۔ دوستو یہ رائٹس 15 فروری سے شروع ہوئے تھے۔ اگر جنرل ایوب 21 فروری تک ریزائن کر دیتے تو شاید معاملہ تھم جاتا، مگر انہوں نے 21 فروری کی بجائے مارچ میں جا کر ریزائن کیا۔ تب تک یہ اینٹی گورنمنٹ جو ڈیمونسٹریشنز تھی وہ اینٹی اسٹیٹ ڈیمونسٹریشنز میں بدل گئیں، اور جو لوگ پہلے محض رجیم چینج کی بات کر رہے تھے اب وہ علیحدگی کی بات کر رہے تھے۔ দুঃখ ভারাক্রান্ত মন নিয়ে আপনাদের সামনে হাজির হয়েছি। আপনারা সবই জানেন এবং বোঝেন, কিন্তু দুঃখের বিষয় আজ বাংলার মানুষ মুক্তি চায়। دوستو شیخ مجیب الرحمان نے جو 6 ڈیمانڈز دی تھیں ان میں سب سے پہلی ڈیمانڈ تھی کہ پاکستان کا جو نظام ہے، جو گورنمنٹل سٹرکچر ہے، وہ صدارتی کی بجائے پارلیمانی نظام پر مشتمل ہونا چاہیے، جس میں ووٹ بیس ایک پاپولیشن کی بنیاد پر ہو اور یونیورسل ایڈلٹ فرنچائز ہو، یعنی 18 سال سے اوپر ہر کوئی ووٹ کر سکے۔ دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ وفاق کے پاس صرف ڈیفنس اور فارن افیئر کا پورٹ فولیو ہونا چاہیے، دونوں ونگز کے پاس الگ الگ کرنسی ہونی چاہیے، اور اگر کسی بھی صورت اگر ایک کرنسی رکھنی ہے تو پھر دونوں ریجنز میں ایک الگ الگ ریجنل ریزرو بینک ہونا چاہیے تاکہ کرنسی ایکسچینج کو مینٹین کیا جا سکے۔ فسکل پالیسی کی ذمہ داری صوبوں کے پاس ہونی چاہیے اور صوبے اس میں اٹانومس ہونے چاہیے۔ فارن ایکسچینج کے لیے دونوں ونگز میں الگ سے سیپریٹ اکاؤنٹ ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ چھٹا پوائنٹ یہ تھا کہ صوبوں کو اتنی آزادی ہونی چاہیے کہ وہ اپنی آرمی بنا سکیں اور کسی بھی خطرے کے پیش نظر نیشنل سیکیورٹی میں اپنا کنٹریبیوشن دے سکیں۔ دوستو ان پوائنٹس کے حوالے سے اگر دیکھیں تو جنرل ایوب نے شیخ مجیب الرحمان کے ساتھ ایک گول میز کانفرنس کی اور اس کانفرنس میں ان کے تمام وعدوں کو پورا کرنے کی کوشش کی اور اپنی ڈیمانڈ رکھی، مگر شیخ مجیب الرحمان کے ان 6 نکات کو رد کر دیا، اور پھر جس کے ریاکشن میں شیخ مجیب الرحمان اس کانفرنس سے واک آؤٹ کر گئے۔ اب دوستو جنرل ایوب کے ریزائن دینے کے بعد پاکستان کے نئے صدر بنے جنرل یحییٰ خان، اور اب پاکستان میں نئے الیکشن ہونے جا رہے تھے۔ مگر دوستو اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ آخر شیخ مجیب الرحمان اتنے کڑی ڈیمانڈز کیوں کر رہے تھے؟ تو اس حوالے سے اگر ڈیٹا دیکھیں تو پاکستان بننے کے بعد 1969-70 تک پاکستان میں جو ایسٹرن ونگ تھا، یعنی جو ایسٹ پاکستان تھا، وہ پاکستان کے ریونیو کا ٹوٹل 62% جنریٹ کر رہا تھا، مگر نیشنل بجٹ کا 75% حصہ ویسٹ پاکستان پر خرچ ہو رہا تھا، یعنی ایک قسم کی منی لانڈرنگ ہو رہی تھی، ایک قسم کی ایکسپلائٹیشن ہو رہی تھی ایسٹ پاکستان کے ساتھ۔ اس کے علاوہ جو ویسٹ پاکستان میں پر کیپٹا انکم تھی وہ ایسٹ پاکستان کے مقابلے 61% زیادہ تھی، اور جو ملٹری پرسونل تھے وہ ایسٹ پاکستان کی نسبت ویسٹ پاکستان میں 25 گنا زیادہ تھے۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اتنی زیادہ ایکسپلائٹیشن کے بعد صاف ظاہر ہے کہ کوئی بھی لیڈر ہو وہ اپنے لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرے گا، کچھ نہ کچھ تو وہ اپنی ڈیمانڈز لائے گا سامنے۔ دوستو 7 دسمبر 1970 کو پاکستانی تاریخ میں پہلی مرتبہ جنرل الیکشنز ہونے جا رہے تھے۔ یہ الیکشنز یونیورسل ایڈلٹ فرنچائز کی بنیاد پر تھے، یعنی 18 سال سے اوپر تمام لوگ ووٹ کر سکتے تھے، اور چونکہ جیتنے والی پارٹی نے پاکستان کا نیا آئین تشکیل دینا تھا اسی لیے ووٹرز میں بھی بہت زیادہ انتھوزیزم تھا۔ تو اب ملک میں الیکشنز ہوئے اور یہاں جنرل یحییٰ خان کو یہ کریڈٹ دینا پڑے گا کہ انہوں نے پاکستان میں پہلی مرتبہ ہونے والے الیکشنز کو اتنے شفاف طریقے سے کروایا کہ کسی بھی پارٹی نے دھاندلی کا رونا نہیں رویا۔ Elections will take place. I have left this decision
to the Chief Election Commissioner, who is a completely independent body. ईस्ट पाकिस्तान को 169 सीट्स अलॉट की गई थी, जिसमें से अवामी लीग ने 167 सीटें जीती और मगरबी पाकिस्तान में 144 सीट्स में से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 81 सीटें जीती और 7 आज़ाद उम्मीदवार शामिल हुए और यूं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास 88 सीट्स हो गई। NWFP जो कि आज का KPK है और बलूचिस्तान में एक तीसरी पार्टी नेशनल अवामी पार्टी ने इलेक्शन जीता। अब दोस्तों मसला ये था कि ईस्ट पाकिस्तान से अवामी लीग तो सब इलेक्शन जीत चुकी थी, मगर ईस्ट पाकिस्तान से बाहर वो एक भी सीट नहीं जीत पाए थे। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब और सिंध के अलावा कोई भी सीट वो नहीं जीत पाए थे और अब इन इलेक्शन के नताइज की बुनियाद पर पाकिस्तान 3 धड़ों में बंट गया। यानी एक तरफ था ईस्ट पाकिस्तान, दूसरी तरफ था पंजाब और सिंध और तीसरी तरफ था NWFP जो कि आज का KPK है और बलूचिस्तान। अब दोस्तों मसला ये था कि अब जो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट थी वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अपना प्राइम मिनिस्टर बनाना चाहते थे और जैसा कि हम आज भी देखते हैं कि पाकिस्तान में अपनी पसंद के वज़ीर-ए-आज़म को ही लाया जाता है। दोस्तों इसी फेवरेटिज्म को देखते हुए फ्रस्ट्रेशन में आकर शेख मुजीबुर रहमान ने तुर्की और ईरान के वज़राए ख़ारजा से कहा कि या तो वो पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे या फिर एक नई कौम के फादर बनेंगे। 14 जनवरी 1971 को जनरल याहिया खान ने यह ऐलान कर दिया कि पाकिस्तान के नए वज़ीर-ए-आज़म शेख मुजीबुर रहमान होंगे, मगर इसके बाद वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से मिलने उनके घर लाड़काना चले गए और इस वजह से एक बैड इंप्रेशन इसीलिए पैदा हुआ कि इससे पहले जब वो शेख मुजीबुर रहमान से मिले थे तो वो उनके घर नहीं गए थे, बल्कि बंगाल के जो गवर्नर हाउस हैं उसमें उन्होंने शेख मुजीबुर रहमान को बुलाया था। अब इसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो फरवरी 1971 में शेख मुजीबुर रहमान से मिलने ढाका गए और उनको मनाने की कोशिश की कि अपनी ये 6 नुकात की जो डिमांड है वो इसको छोड़ दें, मगर दोस्तों ये मुलाकात बगैर नतीजा के ख़त्म हो गई। तो इस फ्रस्ट्रेशन में भुट्टो साहब ने जनरल याहिया खान से यह डिमांड की कि वो कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली का जो कन्वेंशन है उसको पोस्टपोन कर दें और दोस्तों जनरल याहिया खान ने 3 मार्च 1971 को इस कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली के कन्वेंशन को पोस्टपोन कर दिया और इसके बाद 4 मार्च 1971 को शेख मुजीबुर रहमान ने न्यूयॉर्क टाइम्स को बताया कि पाकिस्तान के इस मसले का हल यही है कि हर विंग के लिए अलग अलग प्राइम मिनिस्टर होना चाहिए। हालांकि इस स्टेटमेंट को किसी ने सीरियसली नहीं लिया, मगर जब 14 मार्च 1971 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने भी यही बात की तो तब बहुत ज़्यादा हैरानी हुई। अब दोस्तों इस सियासी अदम इस्तेहकाम के चलते ईस्ट पाकिस्तान में राइट्स हो रहे थे और एक सिविल वार की सी कैफियत थी। कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली कन्वेंशन के डिले होने की वजह से शेख मुजीबुर रहमान ने सिविल डिसओबीडियंस की कॉल दे दी और उसके बाद नॉन बंगालीज का जिनोसाइड होने लगा और ये बताया जाता है कि तकरीबन 30,000 के करीब नॉन बंगालीज और बिहारीज को कत्ल कर दिया गया। इसके बाद दोस्तों 23 मार्च को जो कि पाकिस्तान रिपब्लिक डे मनाता है, अवामी लीग के लीडर शेख मुजीबुर रहमान और ताजुद्दीन की तरफ से एक फाइनल प्रपोजल दिया गया जिसमें दोनों विंग्स के लिए अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशंस की डिमांड की गई। अब दोस्तों इस सूरत हाल को हैंडल करने के लिए जनरल याहिया खान ने ईस्ट पाकिस्तान में ऑपरेशन सर्च लाइट शुरू किया और उसके चलते हुए जो ईस्ट पाकिस्तान में हुआ उस ब्रूटैलिटी की पूरी दुनिया में कोई मिसाल नहीं मिलती। करीबन 30 लाख के करीब बंगालीज मारे गए, सैकड़ों औरतों के रेप हुए और बच्चों को भी कत्ल किया गया। दोस्तों इस हवाले से हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट को बहुत वैलिड माना जाता है, तो आप हमूदुर रहमान कमीशन की इन लाइंस के थ्रू आप समझ सकते हैं कि क्या हुआ। There was a massacre in Comilla cantonment on 27 March 1971, ordered by Lieutenant General Yaqub Malik. 17 officers, 915 soldiers were killed. In Salda Nadi, another 500 persons were killed. Brigadier Arbab also asked Lieutenant Colonel Aziz Ahmad Khan to destroy all houses in Judaybpur. In May, Brigadier Abdullah Malik gave a written order to kill Hindus. Lieutenant General Gul Hassan used to ask the soldiers, "How many Bengalis have you killed?" हालांकि इन इल्ज़ामात को जनरल टिक्का खान ने रिजेक्ट कर दिया, मगर दोस्तों आखिर इन इल्ज़ामात में कुछ तो सच्चाई होगी कि पाकिस्तान के जो सदर थे जनरल मुशर्रफ, उन्होंने 2002 में बांग्लादेश में जाकर इन आर्मी एक्शंस के लिए अपोलोजाइज किया।
मुक्ति बाहिनी, जिसे बांग्लादेशी फोर्सेस भी कहा जाता है, एक मज़ाहमती गुरिल्ला फोर्स थी और जिसने ईस्ट पाकिस्तान को बांग्लादेश में बदल दिया था। मुक्ति बाहिनी की बुनियाद अप्रैल 1971 को रखी गई और इसको हेड कर रहे थे मोहम्मद अतुल गोनी उस्मानी, जिन्हें बंगाबीर यानी हीरो ऑफ बंगाल भी कहा जाता है। दोस्तों, मुक्ति बाहिनी ने अपने साथ साथ सिविलियन फोर्स को भी शामिल किया, जिसे गोनो बाहिनी का नाम दिया गया, यानी पीपल्स फोर्स। अब दोस्तों, इस मुक्ति बाहिनी फोर्स को और गोनी बाहिनी फोर्स को इंडिया की तरफ से पूरी सपोर्ट मिल रही थी और इसको काउंटर करने के लिए पाकिस्तान ने नॉर्थ इंडिया पर ऑपरेशन चंगेज खान शुरू कर दिया, जिसके नतीजा में बहरहाल पाकिस्तान को शिकस्त हुई और कारगिल पाकिस्तान से भारत को चला गया। दोस्तों, उस दिन भारत की जीत हुई और उसी याद में भारत आज के दिन विजय दिवस मनाता है। मगर दोस्तों, पाकिस्तानियों को मुतालिया पाकिस्तान में ये बताया जाता है कि पाकिस्तान 1971 की जंग जीत चुका था। हालांकि जनरल याहिया खान इसके बारे में ये क्लेम करते हुए नजर आए कि वेस्टर्न फ्रंट पर उनके जो ऑर्डर्स हैं उनको नहीं माना गया। अगर माना जाता तो शायद पाकिस्तान की जीत हो सकती थी, और अगर पाकिस्तान जीता ही था तो फिर कारगिल कैसे पाकिस्तान से भारत को चला गया, ये सोचने की बात है। 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तान के लेफ्टिनेंट जनरल अमीर अहमद खान नियाजी ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर साइन किया और उसे इंडिया के लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा के हवाले किया। दोस्तों, 20 दिसंबर को जनरल याहिया खान को भी रिजाइन करना पड़ा, मगर जब उनसे इस ब्रुटैलिटीज के बारे में पूछा गया और इन कत्लेआम और रेप्स के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था, There were always the possibility that events in East Pakistan may take the course, but they have taken. But I had no alternative. People would not have excused me if I had allowed East Pakistan to secede. तो दोस्तों, यूं जन्म हुआ दुनिया के ग्लोब पर एक नए मुल्क बांग्लादेश का, और उसी दिन पहले भूटान और फिर इंडिया ने बांग्लादेश को रिकॉग्नाइज कर लिया। अगले साल 2 जुलाई 1972 को पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक शिमला एग्रीमेंट हुआ, जिसके अकॉर्डिंगली पाकिस्तान को रिकॉग्नाइज करना था बांग्लादेश को, और इसके बदले में ये प्रॉमिस किया गया कि पाकिस्तान के जो 93,000 सोल्जर्स इंडिया के पास बतौर प्रिजनर्स ऑफ वार कैद हैं, उन्हें 5 महीनों के अंदर अंदर छोड़ दिया जाएगा। और इसके अलावा जंग के दौरान जो इलाका इंडियन फोर्सेस ने ऑक्युपाई किया है वो भी पाकिस्तान को वापस कर दिया जाएगा। पाकिस्तान के रिकॉग्नाइज करने के बाद यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ने भी 1974 में बांग्लादेश को ऑफिशियली रिकॉग्नाइज कर लिया। तो दोस्तों, इस पूरी वीडियो से आपको एक बात समझ आई होगी कि किस तरह से पाकिस्तान में इवेंट्स अपनी तरतीब से हुए और एक डोमिनो इफेक्ट की सी सूरत हाल हुई और हालात बढ़ते बढ़ते उस नहज पर पहुंच गए कि फिर उन्हें कंट्रोल करना नामुमकिन हो गया। आपको इस वीडियो से क्या समझ आई और आपने क्या सीखा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, अगर कंटेंट पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। थैंक यू।